यूहन्ना की इंजील उसके 20वें बाब की 30वीं और 31वीं आयत में लिखा है, और यीशु ने और बहुत से मौजज़े शागिर्दों के सामने दिखाए जो इस किताब में लिखे नहीं गए, लेकिन ये इसलिए, यानी जितने लिखे गए, ये इसलिए लिखे गए कि तुम ईमान लाओ। किस लिए लिखे गए जी? ईमान लाओ कि यीशु ही खुदा का बेटा मसीह है, और उसके नाम और ईमान लाकर उसके नाम से क्या पाओ? जिंदगी पाओ। अब गौर से सुनिए ये हवाला हमें क्या कह रहा है। यूहन्ना रसूल ने यहाँ बहुत बड़ी बात कर दी है। ये कोई आयत नहीं है कि हम उसको पढ़ो के अपने गलों में डालें या बस सुना ये अकीदत है। खुदा के लोग आज गौर से सुनिए, खुदा आपसे कलाम करना चाहता है। तो यूहन्ना रसूल यहाँ पे ये बात करें, ये उस वक्त की बात है जब यीशु मसीह जी उठा, अपने शागिर्दों पे जाहिर हुआ। सैकोस पाक ये कि तुमा ने शक किया था कि मैं हाथों में जो उंगली डाल के देखना चाहता है। तो यहाँ पे कहता है और यीशु ने और बहुत से मौजज़े, यानी यीशु मसीह ने जी उठने के बाद भी बहुत सारे मौजज़े किए थे, बहुत सारे मौजज़े। और हमारी दुनिया में मौजज़ा किसको कहते हैं? अगर किसी अंधे को नज़र नहीं आता उसको आंखें मिल गई, लगड़ा को चल नहीं सकता था उसको टांगें मिल गई, बाजू नहीं था बाजू मिल गए, किसी का गुर्दा फेल था गुर्दे मिल गए, दिल हार्ट अटैक हुआ था वो सही हो गया, और हॉस्पिटल में बड़ा बीमार था और खुदा ने उनको शिफा दे दी। हमारे लिए ये सारे मौजज़े हैं, लेकिन याद रखिए कि बाइबल में मौजज़ात किस लिए किए गए। और अगर यीशु मसीह ने खुद ये सारी खिदमत की तो उसके बाद जब शागिर्दों को मुकर्रर किया तो वहाँ लिखा उसने दो दो को जाके उनका कपल्स बनाया, उनको बोला कि जाओ और जाकर ये मुनादी करना और फिर साथ के साथ ये काम भी कर देना, शिफा भी देना, मजरूएं भी निकालना, ये उसके साथ काम करना। ये नहीं कहा था कि जाके आपने कलाम नहीं सुनाना, आपने किसी को तौबा की मुनादी नहीं करनी, आपने किसी की ज़िंदगी नहीं बचानी, बस आना बुलाओ जी बीमार हो ठीक हो जाओ जी झगड़ो ठीक हो। ये पर्पज़ नहीं था, यीशु मसीह का ये पर्पज़ नहीं था। सो यहाँ लिखा है, इस बात को और दोबारा से गौर सुनिए, और यीशु ने और बहुत से मौजज़े शागिर्दों के सामने दिखाए जो इस किताब में लिखे नहीं गए। और यहाँ अगर यूहन्ना की किताब का आखिरी आयत पढ़े तो लिखा है अगर वो जुदा जुदा लिखे जाते जो काम किए तो मैं समझता हूँ कि जो किताबें लिखी जाती हैं उनके लिए दुनिया में गुंजाइश ना होती। अब आप सोचोगे यहाँ अगर किसी सवाल किया जाए कि बाइबल किसी ने पूरी पढ़ी है तो शायद चंद लोग होंगे जो ये बोलेंगे ये जो 66 बुक्स हैं ये बाइबल पूरी जो है जिसके अंदर एक किताबें हैं 66, वो भी शायद किसी ने नहीं बोली। अगर इतनी किताबें होती कि दुनिया में गुंजाइश नहीं तो फिर किसने पढ़नी थी? हम बोर हो जाते ये कैसा, लेकिन एक पर्पस था और आज हम उस पर्पस पर गौर करेंगे। हमने मसीहत को इस तरीके से जाना। बाइबल हमारे लिए खुदा का कलाम, मुक़द्दस किताब, खुदा, लेकिन बाइबल के बारे में लिखा हुआ है कि ये यीशु मसीह के बारे में बयान करती है, उस ज़िंदगी के बारे में बयान करती है। फोकस जो है वो ज़िंदगी है, हमेशा की ज़िंदगी है। अगर हम मत्ती की मार्फत लिखी, यूहन्ना की मार्फत लिखी गई इंजील उसके 3 बाब की 16वीं आयत पढ़े तो वहाँ लिखा है कि जो कोई खुदा के बेटे पर ईमान लाए वो हलाक ना हो बल्कि क्या पाए जी? हमेशा की जिंदगी की बात हो रही थी। यहाँ पे यहाँ शिफा देने की बात नहीं हो रही, इस बदन को संवारने की बात नहीं हो रही। अगर इस बदन को संवारने की बात होती तो पौलुस रसूल रूह की हिदायत से ये कभी ना लिखता कि खून और गोश्त खुदा की बादशाही के वारिस ना होंगे। ये गोश्त, ये खून, ये बदन जो है ये खुदा की बादशाही के वारिस नहीं है। तो फिर इसके लिए क्या हम करते हैं? क्या हमने खुदा के कलाम को बिगाड़ दिया? क्या हमने खुदा के कलाम को, बाइबल को अपनी रवायत के मुताबिक ढाल लिया? और यही प्रॉब्लम हुई पुराने अहदनामे के उन यहूदियों, उन इस्राएलियों के साथ कि जब उनको खुदा का कलाम नबियों की मार्फत दिया गया तो उन्होंने उनको अपनी रवायात से बदल डाला। आज चर्चेस क्या है, हम फोकस क्या क्या कर रहे हैं? मिनिस्ट्री बड़ी होनी चाहिए। आज फोकस कर रहे हैं हमारी चर्च बिल्डिंग बहुत खूबसूरत और बड़ी होनी चाहिए, डबल ट्रिपल मंजिला होनी चाहिए। आज हम फोकस कर रहे हैं कि हमारे बहुत सारे साथ फलाही काम होने चाहिए। याद रखिए फलाही काम करना अच्छी बात है, ये जितने भी ट्रस्ट वाले काम करने ये जरूरी है, बहुत अच्छी बात है, लेकिन ये खुशखबरी नहीं है, ये जिंदगी नहीं है। क्योंकि जिनको आपने खाना खिलाया, जिनको आपने पानी पिलाया, उन्होंने भी मर जाना है और जिसने पिलाया उसने भी
مر جانا ہے. لیکن یاد رکھیے یسوع مسیح کہتا ہے جو کوئی اس آب حیات سے کہ چشمہ سے پیے گا وہ کبھی بھی نہ پیاسا ہوگا نہ کبھی مرے گا. یہ فلاحی کام یہ سارا جو کچھ ہم نے بگاڑ کے رکھ دیا, اور ایک وقت اسرائیلیوں نے خدا کا کلام بگاڑ کے رکھ دیا, اور آج کتنے افسوس کی بات ہے کہ چرچز میں خدا کے لوگوں نے جو نام لیوا ہے مذہبی لیڈر ہیں ہمارے, انہوں نے بھی خدا کا کلام بگاڑ کے رکھ دیا. اور خدا کا کلام معجزات کرنے کے لیے نہیں ہے, شفا دینے کے لیے نہیں ہے. یسوع مسیح زندگی دینے آئے تھے, اور زندگی بھی کون سی؟ ہمیشہ کی زندگی دینے آئے تھے. یسوع 60 سال والی, 50 سال والی, 80 سال والی, 100 سال والی زندگی یسوع نہیں دینے آئے تھے. اٹرنل لائف, ہمیشہ کی زندگی دینے آئے تھے. اس لیے یہاں لکھا کہ بہت سارے معجزے اور بھی کیے گئے جن کا یہاں ذکر نہیں, لکھے نہیں گئے. لیکن جو کچھ لکھا گیا جو اس لیے لکھے گئے کہ تم کیا کرو؟ ایمان لاؤ کہ یسوع ہی خدا کا بیٹا. ضروری یہ تھی کہ ہم جانیں کہ یسوع کون ہے. اور بائبل کے اندر پرانے اندرامے میں کم از کم کو 300 پروفیسیز, 300 پیشن گوئیاں لکھی گئی یسوع مسیح کے بارے میں. ہو سکتا ہے بہت سارے لوگ آئے ہیں, انہوں نے یہ دعویٰ کیا کہ میں مسیح ہوں, کیونکہ لکھا تھا کہ مسیحا آئے گا, تو دعویٰ کیا. شاید 2-4 پیشن گوئیاں اس سے مطابقت بھی رکھتی ہوں. ہو سکتا ہے ان میں سے کوئی بیت لحم میں پیدا ہوا ہو سکتا ہے اس میں سے کسی نے کوئی معجزہ بھی کیا ہو. لیکن واحد شخصیت خدا کا بیٹا مسیح ہے جس نے 300 کی 300 پیشن گوئیاں اس کی زندگی میں کیا ہوئی؟ پوری ہوئی. کوئی ایک بھی نہیں رہنے دی. واحد یہ شخصیت ہے خدا کا بیٹا مسیح جس نے وہ 300 پیشن گوئیاں جو بائبل میں کی گئی وہ ساری کی ساری زندگی میں سے ایک ہی پیشن گوئی رہ گئی, اور وہ یہ ہے کہ میں جلد آ رہا ہوں, میں جلد. یہی ایک پیشن گوئی رہ گئی ہے جو تکمیل کو پہنچے گی. ضروری زندگی والی بات زندگی تھی, یہ بدن نہیں تھا. اس لیے لکھا گیا کہ خدا روح ہے اور وہ اپنے لیے پرستار کیسے ڈھونڈتا ہے؟ روح اور سچائی سے پرستش کرے. ہماری عبادت بھی بدن میں, ہمارا دہیکی بھی بدن میں, ہمارا چندہ بھی بدن میں, ہمارے سیکرامنٹ بھی بدن, ہماری رسم و رواج بھی بدن, ہم نے سب کچھ بدن میں کر لیا. روح میں تو ہم نے کچھ کرنے رہنے دیا ہی نہیں کہ ہم روح میں بھی کوئی کام کریں. اس کا مطلب ہے کہ ہم بائبل مقدس کو صرف عقیدت میں پڑھتے اور سنتے اور سمجھتے ہیں. یہاں لکھا ہے کہ لیکن یہ اس لیے لکھے گئے کہ تم ایمان لاؤ کہ یسوع ہی خدا کا بیٹا مسیح. اب خدا کے بیٹے سے بڑا دنیا کے اندر ایک مسئلہ ہے. غیر اقوام کے لوگ اس پہ تانا تانی کرتے ہیں کہ یہ جی خدا کا بیٹا کیوں, اور ہم ان کو جواب دینے کے لیے لگے رہتے ہیں کہ ان کو بتائیں کہ ایسے نہیں ایسے نہیں ایسے. ہمیں یہ بتانے کی ضرورت نہیں, ہمیں یہ بتانے کی ضرورت ہے کہ زندگی پا لیا. جو کوئی اس پر ایمان لے گا وہ ہلاک نہ ہوگا بلکہ. اب باقی کسی نے دعویٰ نہیں کیا, کسی نے یہ نہیں کہا کہ راہ اور حق اور زندگی میں ہوں. یہ کسی نبی نے نہیں کہا, کسی رسول, کسی پیغمبر, کسی دنیا کے فلسفی کسی نے نہیں کہا. اور اگر اس نے کوئی کیا بھی ہو تو جھوٹا دعویٰ کیا ہو, کیونکہ وہ آج بھی قبروں میں پڑے سڑ رہے ہیں. تو زندگی ہے یہ. بائبل مقدس جو ہے وہ زندگی کو ریپرزینٹ کرتی ہے. یسوع مسیح نے فقیروں اور فرشتوں سے کہا کہ تم کتاب مقدس میں ڈھونڈتے ہو کہ اس میں کیا ہے؟ ہمیشہ کی زندگی ہے, اور یہ میری گواہی دیتی ہے. اب آپ ڈھونڈتے ہو, پڑھتے ہو, لیکن زندگی پانے کے لیے میرے پاس آنا نہیں چاہتے. یسوع زندگی ہے, زندگی ہے. آپ معجزے لے کے, آپ شفا پا کے, آپ امیر ہو کے, اپنا اسٹیٹس بلند کر کے, اپنے آپ کو سب کچھ, کتنی دیر چلے گا یہ سلسلہ؟ کتنی دیر چلے گا؟ ختم ہو جائے گا. جیسے ہی یہاں سے زندگی ختم ہوگی, یہ بدن فنا ہو جائے گا, اس کے بعد آپ کا سارا کچھ ختم ہو جائے گا. جو کچھ بھی آپ نے بنایا, ترتیب دیا, سب ایک لمحے میں ختم ہو جائے گا. اور یہ ہم سب کے ساتھ ایسا ہوتا ہے. لیکن میں یہ چاہتا ہوں کہ آج آپ زندگی کے بارے میں جانو. اس لیے لکھے گا کہ تم ایمان لاؤ کہ یسوع ہی خدا کا بیٹا مسیح ہے, اور ایمان لا کر اس کے نام سے کیا پاؤ؟ شفا نہیں, اس کے نام سے معجزہ نہیں, اس کے نام سے دولت نہیں, اس کے نام سے امیری نہیں, اس کے نام سے روٹی نہیں, اس کے نام سے کیا پاؤ تم؟ زندگی پاؤ, ہمیشہ کی زندگی پاؤ. یسوع مسیح کہتا میں اس لیے آیا ہوں کہ تم زندگی پاؤ. اور کیا یسوع یہ کہہ رہا تھا کہ میں اس لیے آیا ہوں کہ چلو کوئی بات نہیں, تمہارے سر درد ہوگی تو میں تمہارے لیے دعا کروں گا؟ آج کیا بنا کے رکھ دیا ہم نے خدا کے کلام کو. کیا ہم سمجھتے ہیں خدا کا کلام؟ بڑے بڑے کروسیڈز اور بڑی بڑی عبادت
اس میں کلام پریچ نہیں ہو رہا. اور آج میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں کہ واحد کلام ہے جس کے اندر سے باقی چیزیں نکلتی ہیں. اگر دعا ہے تو کلام میں سے نکلی ہے, اگر شفا ہے تو کلام میں سے نکلی ہے, اگر شفا ہے تو کلام میں سے نکلی ہے. اور باقی جتنا کچھ بھی ہے, روزے, یہ دعائیں, یہ عبادت, یہ سب کچھ کا منبع کیا ہے؟ کلام ہے. عبادت کلام میں سے نکلی ہے, کلام عبادت میں سے نہیں نکلا ہے. اس لیے ضروری کیا ہے کہ ہم کیا سیکھیں, کیا جانیں؟ کلام کو. اور ہم سب جانتے ہیں کہ کلام کا مطلب کیا ہے؟ زندہ خدا کا بیٹا یسوع مسیح. یہ ہے کلام. ہم کلام جانیں. آج کلام پریچ نہیں کیا جاتا, آج سیکرامنٹس بتائے جاتے ہیں. آپ کو چرچ میں کیا لے کے آنا, ہدیہ کیا لے کے آنا, آپ کو بلڈنگ بنانے میں کتنا سیمنٹ دینا ہے, آپ کی ذمہ داری یہ ہے, آپ کو وہ کرنا. ہم یہ سکھا رہے ہیں لوگوں کو. آپ نے کھانا کھلانا ہے, آپ نے پانی پلانا ہے, ہم یہ سکھا رہے ہیں لوگوں کو. ہم یہ نہیں کہہ رہے کہ یہ زندگی بخشنے والا خدا کا کلام ہے. اگر آپ کے پاس زندگی ہے تو پھر کسی بھی چیز کی کوئی حاجت نہیں رہ جاتی. پچھلے دنوں ہماری بیٹی ایک بیمار تھی, تو اس نے مجھے کہا کہ دعا کرو. تو میں نے کہا کہ این ممکن ہے وہ یہ ایکسپیکٹ کر رہی تھی کہ دعا یہ کی جائے کہ خدا یسوع اس کا تندرستی کا, بیماری کا بستر بدل اور تندرستی کا بستر عنایت کر, اور یہ جیسے ہم کرتے ہیں. لیکن خدا کے روح نے مجھے سکھایا اور میں نے دعا کیا کہ خدا میں اس لیے نہیں دعا کرتا کہ ہم بیمار ہیں اور ہمیں شفا دے. بیمار کون ہے جی؟ بدن بیمار ہے, بدن تکلیف میں ہے. تو پھر کیا خیال ہے کہ یسوع مسیح نے جب یہ بدن پہنا تھا تو اس کو درد تکلیف نہیں ہو رہی تھی؟ ہوئی تھی. تو کیا وہ وہاں پہ یہ کہہ رہے تھے کہ بس مجھے ایک دفعہ شفا دے, مجھے ایسا کہہ رہے تھے؟ اگر جو مسیح کے اندر وابستہ ہو گئے تو ان کے بدن کے ساتھ یہ پرابلم ہو سکتی ہے. لیکن یاد رکھیے کہ یہ اس لیے لکھے گئے کہ تم اس کے نام سے کیا پاؤ؟ زندگی, ہمیشہ کی زندگی پاؤ. تو یہ زندگی روح کے اندر کام کرتی ہے. جب آپ روح میں چلنا شروع کر دیتے ہیں, جب آپ کا خدا کا کلام آپ کے اندر کام کرتا ہے, اور جو تھرڈ پارٹ ہے جو روح والا ایلیمنٹ ہے اس کے اندر کام کرتا ہے, تو پھر آپ کو بدنی شفا کی حاجت نہیں رہتی. آپ اس طریقے سے دعا نہیں کرتا ہے خدا ہمارے خدا ہم پر رحم کر, اور بلکہ ہم یہ نہیں کہتے کہ شفا دے, ہمیں پیسہ دے, ہمارے حالات بدل دے. اس کی جگہ پہ ہم یہ کہتے ہیں کہ خدا مجھ پر اپنا فضل کر تاکہ میں تجھے جانوں, ہمیشہ کی زندگی کو پالوں. یہ جو عارضی زندگی یہ ختم ہو جائے گی. 50 سال, 60 سال, 70 سال, 80 سال, شاید بڑا مار کا مالیت 100 120 سال, بس ختم ہو جانی ہے یہ. اس کے بعد ہمارا سارا کچھ سلسلہ ختم ہو جانا ہے. لیکن یاد رکھیے کہ ہمیشہ کی زندگی کبھی بھی ختم نہیں ہوتی. ہمیشہ کی زندگی کا مطلب ہے خدا والی زندگی. اگر خدا ازل اب تک ہے تو پھر جو اس کے لوگ ہوں گے جن کے پاس خدا کی زندگی اس کے بیٹے یسوع کے وسیلے سے صلاحیت کرتی, کام کرتی, تو وہ بھی اب تک خدا کے ساتھ رہیں گے. یسوع مسیح یوحنا کی انجیل میں کہتا ہے جو مجھ پر ایمان لائے گو وہ مر بھی جائے تو بھی زندہ رہتا ہے. سو بائبل مقدس آپ کو چرچ بنانے کے لیے نہیں دی گیا کلام خدا کا, آپ کو کیتھیڈرل بنانے کے لیے نہیں, کوئی مشن بنانے کے لیے نہیں, کوئی تنظیم بنانے کے لیے نہیں دیا گیا خدا کا کلام. خدا کا کلام زندگی پانے کے لیے دیا. کس لیے دیا گیا؟ زندگی پانے کے لیے. اس لیے اگر آپ کے اندر زندگی ہے تو اس زندگی کو پریچ کیجئے, بتائیے اس کو کہ یہ زندگی میں نے زندگی کے مالک سے لی, اب میں آپ کو زندگی پریچ کرتا ہوں. آج بھی ہماری دنیا میں بس یہ آؤ چندہ ڈالو جاؤ اور بس کام کرو, یہ ہے آج کلیسیاں, یہ ہے بس ممبرشپ لے لو آپ ہمارے ساتھ ہمارے کام. تو زندگی ساری عمر کلام سنتے رہتے ہیں, زندگی کہیں نظر نہیں آتی, کہیں نظر نہیں آتی. سو یہ اس لیے لکھے گئے کہ تم ایمان لاؤ کہ یسوع ہی خدا کا بیٹا مسیح ہے, اور ایمان لا کر اس کے نام سے کیا کر لو؟ زندگی پاؤ. زندگی ضروری ہے. یہ سب کچھ, یہ جو کچھ بھی دنیا میں نظر آتا ہے نا بدن میں, یہ سب کچھ ایک دن ختم ہو جانا. زندگی ضروری ہے جو کبھی ختم نہیں ہوتی. اس لیے زندگی کو جانیے, یسوع زندگی ہے. جس کے پاس بیٹا ہے اس کے پاس زندگی ہے, اور جس کے پاس خدا کا بیٹا نہیں اس کے پاس زندگی بھی نہیں ہے. اس لیے اس بدن سے باہر آئیے, اس بدن سے باہر آئیے. اور میں نے دعا پتہ کیا کی, میں بات بیچ میں رہ گئی, میں نے کہا خدا تیرا شکر ہم شفا یاب ہیں. لکھا اس کے مار کھانے سے تم نے شفا
पाली है, पाएंगे नहीं, पाली है। और यीशु मसीह ने तो ये काम 2010 साल 20 साल पहले का ये कर दिया है, और आप आज ये करें आए आए शिफा पाया, कौन सी बदन की शिफा, और ये फिर बीमार हो जाएगा, फिर ये बीमार हो जाएगा, फिर उसके बाद मर जाएगा, ये खत्म हो जाएगा। काश हम रूह में इस बात को समझे कि हम रूह में वो जो अंदर वाली शख्सियत है वो कभी भी बीमार है नहीं। सो गालिब आए, तो मुकाशवा की किताब में लिखा है कि जो गालिब आए उनको मैं अपने साथ क्या करूँगा, तख्त पर बिठाऊंगा। अगर यीशु के साथ उसके साथ बैठना है तो गालिब आइए। और गालिब कैसे आएंगे? अपने मुंह के इकरार से कहिए मेरे अंदर जिंदगी काम करती है। बदन आपको बताएगा कि नहीं नहीं नहीं, मैं ये देखो तू तो बीमार है, तू तो गरीब है, तू तो परेशान है, तू तो ये है, लेकिन उसे बताओ कि अंदर वाली शख्सियत, वो जो जिंदा जो जी उठा बदन है, वो बिल्कुल भी बीमार नहीं है। अपनी दुआओं को चेंज कीजिए, इस तरीके से मत दुआ किया करें। यीशु मसीह ने बड़ा अच्छा पैटर्न सिखाया था मत्ती की मार्फत की इंजील और लूका की इंजील में कि बस तुम इस तरीके से दुआ किया करो कि ऐ हमारे बाप तू जो और तेरा नाम। अब मजे की बात है कि बाप आसमान पे रहे, आप कहाँ पे हैं फिर? और फिर आसमान के बाप वाले के लिए ज़रूरी है कि आप भी आसमानी हो, तब ही आप उसको आसमान वाला बाप कह सकते हैं। अगर आप ज़मीन पर ही हैं तो फिर ज़मीनी बाप तो बथेरे हैं हमारे पास। तो ये लिखा गया, यीशु मसीह ने कहा था कि ज़मीन पर किसी को अपना बाप ना कहो। तो फिर आपको आसमान पर जाना होगा। और आसमान पर कैसे जाएंगे आप? अमूमी तौर पे हमारे यहाँ सिखाया जाता है कि जब जी मरेंगे यहाँ से जाएंगे तो फिर हम आसमान पर नहीं। यीशु मसीह के वसीले से आप आसमान पर हैं, आप आसमान पर हैं। ये है गुड न्यूज़, ये है इंजील, ये है खुशखबरी। अपने आप को आसमानी बाप के साथ देखा करें, अपने आप को आसमान पर देखा करें, अपने आप को मसीह के अंदर देखा करें, क्योंकि जहां मसीह है वहां पर आप हैं। जहां मसीह है वहां पर आप हैं। यही है रूह से शुरू करने का। इसलिए अपनी दुआओं को चेंज कीजिए, अपने अल्फाज को चेंज कीजिए। हर वक्त खुदा मुझ पर रहम कर, मुझ पर रहम कर, मुझ पर रहम कर। रहम हो गया। अगर सलीब पर जो कुछ हुआ उसके बाद ऐसा और कुछ नहीं होने वाला। अगर उस रहम को हम कभी नहीं समझे तो इससे बड़ा और कोई रहम इंसान पर कभी नहीं होगा। सो उसको लीजिए, उसको हासिल कीजिए और उसका कहना तेरा शुक्र, तूने मुझ पर रहम कर दिया है, तूने मुझ पर फजल कर दिया है, तूने मुझे बचा लिया है, तूने मुझे मसीह का बना दिया है। अब मैं दुनिया का नहीं हूँ और ना दुनिया मेरी है, ना मैं दुनिया के एतबार से जीता हूँ, ना मैं दुनिया के एतबार से मरता हूँ। मेरा मरना मसीह है और मेरा जीना भी क्या है? मसीह है। और मैं इस बदन की परवाह नहीं करता, बल्कि इसकी खातिर बाकी सारी चीजों को क्या करता हूँ? कूड़ा समझता हूँ, ताकि अपने मसीह को क्या कर लूँ? हासिल कर लूँ। बाइबल में लिखा ये सब कुछ इसलिए लिखा गया कि तुम जानो कि ये सुई खुदा का बेटा मसीह है और उस पर ईमान लाकर क्या हासिल कर लो? जिंदगी हासिल कर लो। सो जिंदगी काम करनी चाहिए। अपने आप को रस्मों रिवाज से निकालिए। हो सकता है कोई आपको इबादत खानों से निकाल दें, और आपको पता है यीशु मसीह ने क्या कहा? उस वक्त आपको इबादत खानों से क्या कर दिया जाएगा? खर्च कर दिया जाएगा, निकाल दिया जाएगा। वो कहेंगे इसकी हमारे साथ ये पता नहीं क्या बोलता है, हमारी तो मिशन, हमारी तो तालीम, हमारा तो सिस्टम ये है, ये तो बिल्कुल डिफरेंट है, ये कैसा है? कोई बात, ये याद रखिए कि जैसे यीशु मसीह की ज़िंदगी में पेशन गोइयाँ पूरी हुई, फिर आपकी ज़िंदगी में भी पेशन गोइयाँ पूरी हो रही हैं। आपने भी तो बहुत कुछ पूरा करना है, मैंने भी बहुत सारा पूरा करना है। तो यीशु की तरह जिए, यीशु की तरह जिए। यीशु मसीह उस वक्त जब बहुत सारे आलम शराब पढ़े लिखे लोग थे, जब दना लोग और पता नहीं शरीयत के शोशे और नुक्ते को जानने वाले थे, उस वक्त यीशु मसीह ने ये बुनियादी करना शुरू कर दी कि तौबा करो कि क्या आसमान की बादशाही, और जो उसके पास नज़दीक आ गए उन्होंने ज़िंदगी पा ली। और आज बाइबल मुक़द्दस हमारे लिए किताब हो गई, बस ये एक किताब है। आज हमें इसे रोज़ा रखना है, आज हमें इतने बजे खोलना है, इतने बजे रखना है, इतनी दुआ करनी है, सुबह को बैठना है, शाम को बैठना है हमें, और जो ज़िंदगी है वो हमारे अंदर काम नहीं कर रही। सो अगर ज़िंदगी है आपके अंदर मसीह वाली, खुदा वाली ज़िंदगी, तो फिर आपको ये सब कुछ करने की ज़रूरत नहीं है।
कि मैं अब इतने घंटे पढ़ूंगा, मैं इतने घंटे करूंगा, मैं इतनी तिलावत करूंगा, मैं इतनी स्टडी करूंगा, मैं इतना। आपने मसीह को पा लिया, और ये पूरी बाइबल किसकी गवाही दे रही है? मसीह की गवाही दे रही है। अगर आपने मसीह को पा लिया तो फिर आपने सारा कुछ पूरा कर दिया, कंप्लीट कर दिया। याद रखिए, फिर आपको बदन में ये सब कुछ करने की जरूरत नहीं कि मैं किसी का वसीला ढूंढूं, कोई नबी मेरे सामने आ जाए, बीच में आ जाए, मेरी शिफात कर दे ताकि मैं बख्शा जाऊं। आपको किसी नबी की साइड बीच में लाने की, कोई फेवर लेने की जरूरत नहीं है, किसी मुर्शिद की, किसी पीर की आपको साइड लेने की जरूरत नहीं है, मेरे दरमियान में अगर मेरी शिफात कराए अगर मैं बच जाऊंगा। बल्कि आपको पता है यहाँ तो वो है जो सबसे बड़ा है, और वह खुदा का बेटा। तो बाइबल ये कहती है कि तुम ये जानो, ये इसलिए लिखा गया कि तुम ये जानो कि यीशु ही खुदा का बेटा मसीह है, और उसके नाम से तुम जिंदगी पालो। सो यीशु को पाना है, ज़िंदगी को पाना है। इसको ज़रूर पढ़िए, ज़रूर पढ़िए, लेकिन ये अकीदत में मत पढ़िए, इसमें से ज़िंदगी ढूंढिए। अगर आपको ज़िंदगी मिल जाती है, दैट्स ऑल। आप किसी चर्च के मेंबर नहीं, कोई मसला नहीं। आप किसी कोई तंजीम नहीं चला रहे, कोई मसला नहीं। आपसे कोई मुआवजा नहीं हो रहा, कोई मसला नहीं। आप अमीर नहीं हैं, कोई मसला नहीं। लेकिन अगर आपके अंदर जिंदगी है तो फिर आप मसीह के साथ हैं, आप खुदा के साथ हैं, और इससे बड़ी और कोई भी बात नहीं हो सकती। खुदा ने आप सबको बरकत दे।